बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व स्वहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन लब्बैक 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 या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, अभी हम सोशल मीडिया के 4 बड़े बड़े प्लेटफार्म के ऊपर लाइव हाजिर हैं। अपनी टिकटॉक की ऑफिशियल आईडी के ऊपर, यूट्यूब के ऑफिशियल चैनल ख़त्म नबूवत टाइम्स के ऊपर, फेसबुक के ऊपर और ट्विटर के ऊपर। जो दोस्त टिकटॉक के ऊपर आए हैं इनसे गुजारिश है डबल टैप कीजिए और शेयरिंग साथ आपने जारी रखनी है। मैं थोड़ी देर के लिए बस हाज़िर हुआ हूँ एक छोटी सी बात करने के लिए कि कादियानियों का जो चंदा निज़ाम है, चंदा सिस्टम, उसके ऊपर थोड़ी सी गुफ्तगू करनी है। यूट्यूब पर भी दोस्त आ गए हैं तो गुजारिश है कि शेयरिंग करते रहें, मेहरबानी। ये कॉलर भी आए हैं, इन कॉलर को भी लेते हैं और अपनी साथ गुफ्तगू भी हम कर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू उस्ताद मोहतरम। वालेकुम अस्सलाम। यार एक मिनट कॉलर चुक जरा एक एक। जी शाह जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मुबस्सिर साहब क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है? शुक्र अल्लाह का। क्या बात करेंगे आप? जी मानी साहब, आपने कुछ बात करनी है? माइक ओपन कीजिए। सर एक मिनट ओनली एक मिनट। चलें अभी नीचे इनको उतार दें। हाँ, आप अपने दोबारा आ कॉलर। जाओ। अच्छा सर, अच्छा ये वीडियो सुनिए जनाब। कॉलर ले लूँ शाह जी या इंतजार करूँ? कॉलर ले लें, कॉलर। जब कोई अहमदी फौत होता है अल्लाह ताला उससे 2 बातें पूछता है। पहली ये तबलीग की थी और दूसरी ये चंदा दिया था। अगर अहमदी जवाब दे मैंने अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चंदा भी एक सेकंड माइक म्यूट कीजिएगा। जाओ। जी आपने सुन लिया कि कादियानी मुफ्ती मुबशर कालू वो कह रहा है जी कोई कादियानी जब मरता है तो कब्र के अंदर उसको 2 सवालों ने चंदा दिया था कि नहीं, और जनाब तबलीग की थी कि नहीं। तो जिस कादियानी ने चंदा दी हुई है ले आओ भाई, आ जाओ सामने, आ जाओ जल्दी जल्दी आ जाओ। जी कौन कलर आए जनाब? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुबशर भाई, मुझे आपसे एक बात पूछनी थी, रिक्वेस्ट थी कि मुझे बताइए कि मुझे नॉलेज नहीं है, लेकिन एक रोड पे मैं ये देख रहा था, उन्होंने पोस्ट लगाई हुई थी कि क्या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कब्र है वो मस्जिद नबी में है या नहीं है, पहले ये। और दूसरे सेकंड उसने ये बोला है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जो है ये कलमा है ही नहीं। अच्छा चले नीचे बैठ के। और कोई सवाल है आपका? नहीं बस थैंक यू सो मच, इसका बता दीजिए तो। नीचे बैठ के मैं जवाब देता हूँ। अच्छा गुजारिश ये है कि वो कहते हैं ना अंधे को अंधेरे में बड़ी दूर की सूझी, मादियत का दौर दौरा बढ़ता जा रहा है, इल्हादियत सरेआम है। तो ये मैं देख रहा हूँ 2-3 दिन से ना कुछ ब्राड्स के ऊपर ये एचीएस दहरियों ने ये ड्रामा रचाया है जनाब। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कब्र मुबारक है वो मदीने में तो है ही नहीं। तो कुरान पाक के अंदर अल्लाह पाक हमें कहता है कि शैतान के खुतवात के ऊपर नहीं चलना, उनकी पैरवी नहीं करनी। तो शैतान तो तुम्हें वर्गलाता है, वो कभी मौजू बदलेगा, कभी कहीं ले जाएगा, कभी तुम्हें कहीं ले जाएगा, लेकिन तुमने शैतान की पैरवी करनी नहीं है, ठीक है। तो बहरहाल हजूर अलैहिस्सलाम मदीना शरीफ में तशरीफ फरमा है। ला इलाहा इल्लल्लाह बिल्कुल कुरान पाक के अंदर तो मुकम्मल ये जो कलमा है ये कहीं नहीं लिखा हुआ है, 2 मुख्तलिफ आयात के अंदर ये आपको मिल जाएगा। और इसके ऊपर मैंने जो है ना गुफ्तगू की है अपनी किताब का यानी कलमा के अंदर, ठीक है। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का जो सबूत है वो आपको मिल जाएगा सूरह अस्वाफात, सूरह मोहम्मद की आयत 19 के अंदर, स्वाफात की आयत 35 के अंदर। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सिर्फ एक आयत के अंदर है, वो है सूरह अल फतह की आयत 29 के अंदर। तो इन दोनों को ले करके कलमा जो है ना ये बने। यूट्यूब के ऊपर कॉलर आए हैं जनाब। जी अस्सलाम वालेकुम जी।
जी सदाम साहब, माइक ओपन करिए, बोलिए। सदाम साहब माइक ओपन कीजिए, बोलिए। सदाम रजा साहब मौजूद हैं आप? चलें आप नीचे तशरीफ ले जाए फिर। नए कॉलर को उठाएं भाई। जी शाह जी। अच्छा, चंदे के बारे में मजीद थोड़ी सी गुफ्तगू आगे कर लेते हैं क्योंकि मौजू हमारा ये चंदा ही है। एक हवाला है रूहानी खज़ाइन जिल्द 20 है, सफ़ा 319 है। मिर्ज़ा कादियानी कहता है जी दूसरी शर्त ये है कि तमाम जमात में से इस कब्रिस्तान में वही मदफून होगा जो ये वसीयत करे जो उसकी मौत के बाद 10वां हिस्सा उसके तमाम तरका का हस्ब हदायत इस सिलसिला की इशात इस्लाम और तबलीग अहकाम कुरान में खर्च हो, और हर एक सादिक कामिलुल ईमान को इख्तियार होगा कि अपनी वसीयत में इससे भी ज़्यादा लिख दे, लेकिन इससे कम नहीं होगा। अब ये देखें, वो वसीयत करके जा रहा है अपनी मखलूक को कि भाई तुमने 10% जो हिस्सा है ना वो देना ही देना है, तो होगा क्या? वो कहता है फिर तुम्हें ना बहिश्ती मकबरा यानी जन्नत के अंदर, जन्नती मकबरे के अंदर, जन्नत के अंदर तुम्हें दफन किया जाएगा। ठीक है, तो जन्नत में दाखिले के लिए ज़रूरी है भाई पहले तुम जो है ना ये वसीयत पूरी करो और चंदा दो, चंदा दो, चंदा दो, चंदा दो। नए कॉलर आए हैं जी, बात करें जी। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद मोहतरम, उमर कुरैशी, स्काई ट्रेंड। उस्ताद मोहतरम सिर्फ दुआ के लिए हाज़िर हुआ हूँ। राजपूत भाई आपका बहुत शुक्रिया, आपने उठाया। उस्ताद मोहतरम दुआ के लिए हाज़िर हुआ, नीचे बैठ। बिस्मिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जज़ाकल्लाह। अच्छा अपने भाइयों से गुजारिश है कि डबल टैप करते रहें और लाइव शेयर करें, और डबल दूसरा टैप करो यार, शेयर करो यार, सदो कादियानियां नु सदो यार। और दूसरा जो है ना अभी फ़िलहाल कॉल ना डालें, जो कादियानी है जो इस मौजू पे बात करना चाहते हैं सिर्फ वही कॉल डालें। हाँ। जी शाह जी, नए कॉलर हैं। आए जी, आए जी जनाब। जी बेजाद साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुझे ये बताएं, एक सवाल पूछना था, मुझे नहीं पता आपको अच्छा लगेगा या बुरा लगेगा। क्या हजरत मेहंदी आ गए हैं या आने वाले हैं? बड़ा अच्छा सवाल है, बुरा क्यों लगना है? अल्लाह खैर। नहीं अभी नहीं तशरीफ लाए जी, अभी तशरीफ नहीं। ठीक है, शुक्रिया जी। और कोई बात करनी है आपने या नहीं? शुक्रिया, डिस्कनेक्ट कर रहे हैं आप। जी आप जी नीचे जी, बैठ। जज़ाकल्लाह। अगले कॉलर को उठाएं, जल्दी आ जाएंगे यार, सिर्फ मैं 5 मिनट और हूँ, फिर मुझे जाना है जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जनाब। मुफ्ती साहब मोहम्मद कासिम अत्तारी, पाकिस्तान गुजरावाला शहर से बात कर रहा हूँ जनाब। जी कासिम भाई, मुझसे भी थोड़ा पूछना था सर इस बारे में, नमाज के बारे में। नमाज जी, थोड़ा नमाज के बारे में थोड़ा सा ना तो रोशनी डालिएगा कि ये जो हम ज़ोहर की सुनते पढ़ते हैं, ज़ोहर की सुनते हैं, उसमें ये है कि कुछ लोग ना यहाँ पे दो पढ़ते हैं, हमें भी बोलते हैं यार 2 पढ़ा करो, 4 सुनते नहीं है, 2 सुनते हैं सिर्फ। कहाँ पर? तो हम उनको कहते हैं हम तो 4 ही सुनते हैं, शुरू से सुनते भी आए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के माहौल में भी यही बताया गया हमें। जी, आप किसी और मुल्क में रह रहे हैं, कहाँ पर पढ़ते हैं 2? ये सुनती है, सुनती जी, कबलिया जी, की जी। बात कर रहे हैं, कबलिया की। बाहर हैं। आपको आवाज लगता है सही नहीं। जी जी, कबल जी जी जी। कबलिया यानी जो हम 4 पढ़ते हैं वो लोग 2 पढ़ते हैं, ऐसा ही है? जी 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 जी। अच्छा, तो आगे बात करो। तो वो मैं भी कहते हैं कि आप जी 4 क्यों पढ़ते हो? जी 4 तो है ही नहीं, 2 सुनते पढ़ते हैं, 2 ही पढ़ा करो आप भी। मैं कह यार हम तो शुरू से नहीं जो से वो संभाला है, 4 ही पढ़ते आए हैं। ठीक हो गई? और जी बस यही सवाल है? बस ये, जी जी बस ये। आप नीचे बैठ जाए, मैं जवाब दूँ, नीचे बैठ। अच्छा, गुजारिश ये है, एक तो मेरे फिक्ही सवालात के जवाबात के ऊपर मेरी बराड़ होती नहीं है। मैं एक डिबेटर हूँ, तो तकाबले अदयान मज़ाहब के सवालात आप करें, 1000 करें, इंशाल्लाह मैं तफसीली जवाब दूंगा। लेकिन बहरहाल आपके सवाल का एक मुख्तसर जवाब ये है कि चूँकि ये सुन्नते हैं और ये सुनते नवाफल के हुक्म में होती हैं और इनके ऊपर तकरार नहीं। अगर मिसाल है आप लोगों
ने करना है ये अमल तो आप अपना अमल करते रहें, और कोई नहीं करता तो वो उसकी अपनी सरदर्द है। तो इसके ये काबिल मुआखजा भी नहीं है कि कोई करता है या नहीं करता, लेकिन बहरहाल आपका अपना एक ज़ौक़ है, आप अपने हिसाब से करते रहें, और जो नहीं करते उनको उनके हाल के ऊपर छोड़ दें, तकरार ना करें। अगले कॉलर को उठाएं भाई, जल्दी करें। जी शाह जी, साहिल साहब हैं जी। साहिल साहब बोलिए, आपका माइक ओपन है। अजय तो घूमी जा रहे जे। आ गया जी जनाब, जी भाईजान बोलिए। मेरी आवाज आ रही है? अब आवाज आई है, फरमाए। ब्लूटूथ कनेक्ट होगी। वो आवाज आ रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। उस्ताद क्या हाल चाल है, ठीक ठाक हो? अल्लाह सोने दा शुक्र है, फरमाओ जनाब। अच्छा, मेरा छोटा है क्वेश्चन है कि रफू दैन करना साबित है हदीस तो? हाँ, नीचे बैठ के मैं बताता हूँ। अच्छा, गुजारिश है कि जी शाह जी। सुने जी सुने। रफुल यदैन जो है ना, ये पहले ये अमल होता रहा, लेकिन बाद में मतरूक करार दे दिया गया, यानी हजूर अलैहिस्सलाम ने मना फरमा दिया। ये वैसे ही है कि जैसे मुता जो है ना एक वक्त तक किया जाता रहा, बाद में वो तर्क कर दिया गया और मना वारद हो गई कि ये अब नहीं करना। ठीक है, इस किस्म के और बहुत से अमल हैं जो बाद में तर्क कर दिए गए। तो उन सुन्नत मतरूका में से एक ये रफ़ा दैन का भी अमल है। रही बात ये कि मुख्तसर ये कि जो लोग रफ़ा दैन करते हैं ना, उन लोगों से एक सवाल आपने करना है कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई एक हदीस, एक भले वो ज़ईफ हो, कोई एक हदीस भले वो ज़ईफ हो मिल जाए कि जिसमें तवातुर के साथ हजूर अलैहिस्सलाम ने जब से नमाज फर्ज हुई और अपनी आखिरी नमाज तक रफ़ा दैन करते रहे, कोई ऐसी हदीस जिससे ये साबित होता हो। ठीक है, कोई ऐसा ले है तो आज से हम भी करना शुरू कर देंगे इंशाल्लाह। अगले कलर को ले। जी शाह जी। शेयर करो यार, डबल टैप करो यार, की कर दियो पे ढिले हो, डबल टैप जारी करो। कलर नजर आ रहे हैं आपको कोई कॉल पे या नहीं? कलर 8-10 कलर ने नहीं, ये ऊपर मैंने लिया है जैनी साहब को, लेकिन ये शो नहीं हो रहा, मैं इनको उतार रहा हूँ। उतार दें, नए कलर को लें यार, जल्दी करें। जी सजाद साहब। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सजाद साहब, क्या हाल है काजी साहब? जी अल्लाह का शुक्र है जनाब, फरमाइए। अल्हम्दुलिल्लाह। काजी साहब, वो जो लोग आते हैं उम्रे पर और वो फिर छुप जाते हैं खरगोश की तरह, कमाने लगते हैं, उनके बारे में आपका क्या कहना है? बड़ा गलत बात, बड़ी गलत बात, गलत बात। अच्छा, ये अच्छा अमल नहीं है। मैं बार बार अर्ज कर रहा हूँ, मैं फिकी सवालात के जवाबात नहीं देता, मेरा मजाज नहीं है। मेरा मजाज है तकाबले अदयानो मजाक, ठीक है, वो सवालात करें। तो बहरहाल ये जो सवाल कर रहे थे ये बड़ी गलत बात है भाई। जी अगले। जी शाह जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मुफ्ती साहब क्या हाल है, ठीक है? मादरत के साथ मैं आपको ड्रॉप कर रहा हूँ, आपके पीछे शोर है और आप बोल भी नहीं रहे। अगले कॉलर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब क्या हाल है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, एक बकरी फड़फड़ा रही है और बंदा हालत जनाबत में पहले उसको ज़बह करेगा, ये बकरी को ऐसे सवाल हो रहे हैं, ये कादियानी के मतलब कोई सवाल ही नहीं कर वो तो इनसे रिक्वेस्ट करें। अब ये देख के मेरा ये मजाज ही नहीं है। मैं एक भाई एक तकाबले अदयानो मज़ाहब का एक स्टूडेंट हूँ या मतलब डिबेटर हूँ, तो वो मुझसे सवाल मेरे मौजू से हटके कर रहे हैं। तो बहरहाल मेरी कॉल ड्रॉप कर दें प्लीज। हाँ, कोई बात नहीं, कोई बात।
जज़ाकल्लाह। शाह जी पुराने कॉलर्स हैं सारे, बाकी ये एक मोहम्मद साहब आए हैं। जी जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी भाईजान कैसे हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, फरमाइए। अच्छा भाईजान, वो आप कह रहे थे कि रफा यदैन जो है मना करार फरमाया है, तो मैं ये पूछना चाहता था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सी हदीस में फरमाया है कि अभी रफा यदैन करना मना है? नहीं, वो जब वो हदीस लेके आएंगे ना तो फिर उस टाइम मैं दिखाऊंगा कि जहाँ पे नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी जिंदगी रफा यदैन किया हो, वो जब हदीस लाएंगे ना तो फिर मना वाली हदीस मैं आपको दिखा दूंगा इंशाल्लाह। जी, वो वैसे मैं कह रहा हूँ कि आपने बोले ना मना है, तो इसलिए मैं आपकी बात सुन के लाइव आया कह रहा हूँ मैं भी कि आप मुझे मैं जब सर आप ऐसे इस्तेमरार के साथ रफा यदैन साबित कर देंगे ना हदीस से, तो इंशाल्लाह वो फिर मना वाली हदीस भी मैं इंशाल्लाह आपको दिखा। सही है। और जो अपना एक वली अल्लाह थे, उन्होंने रफा यदैन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद की थी, ठीक है, ऐसे ही है ना? कि वो अभी तक कर रहे हैं, वो तो बड़े औलिया अल्लाह कर रहे हैं। लेकिन अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दी थी तो वो क्यों कर रहे हैं? नहीं, वो असल में हुआ ये है कि चूंकि अहादीस मौजूद है रफा यदैन वाली, तो वो उन अहादीस के ऊपर अमल कर रहे हैं। सही है, लेकिन वो की थी ना उन लोगों ने, आपके जो 11वीं वाली सरकार है हजूर गोस पाक, ठीक है, तो उन्होंने वो तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आए थे ना सर, मेरी बात सुने, वो तो सही ना जी, वो तो मुकल्लिदीन है, वो अच्छा। इमाम हम्बल के मुकल्लिद है। अगर आप भी भाई इमाम हम्बल के मुकल्लिद हैं या इमाम शाफी के मुकल्लिद हैं तो जरूर करें। और दूसरी बात, ये रफा यदैन कोई ऐसा एक मसला नहीं है जिसके ऊपर आप और मैं बैठ के यहाँ पे उलझना शुरू कर दें। नहीं अल्लाह माफी दे, उलझना क्यों है? मैं सुने तो सही, रफा यदैन एक ऐसा मसला है कि जो करते हैं ना उनके नजदीक भी ये सुन्नत है। वो अगर ना भी करें तो कोई फर्क उनकी नमाज के अंदर आता नहीं है। लेकिन जो वहाबी हैं, जो ये पाकिस्तान और इंडिया के जो वहाबी हैं, ये ना ही तो शाफी हैं ना ही हम्बली हैं, ये गैर मुकल्लिद है। इनके नजदीक ये रफा यदैन वाजिब है और फर्ज की हैसियत रखता है कि रफा यदैन के बगैर नमाज होती ही नहीं है। देखें भाई, मैं दुबई में रहता हूँ, मेरी बात सुने आप। गोश्त पाक का आप नाम ले रहे हैं, उनके नजदीक भी ये सुन्नत थी। अगर कोई बंदा नहीं भी करता तो नमाज के अंदर कोई फर्क नहीं आता। जी सही है। नहीं, मेरी बात सुने, अभी मैं रहता हूँ दुबई अरब अमारात में, अरबियों के बीच रहता हूँ, ठीक है। अब वो सारे जो है ना वो सारे मुकल्लिदीन है, लेकिन आप पाकिस्तानी रफा यदैन करने वाले वो वहाबी हैं, वो गैर मुकल्लिद लोग हैं। लेकिन वो तो उन्हीं सुन्नतों पे अमल कर रहे हैं ना, कि वो बोलते हैं ठीक है जिधर हदीस में लिखा है मना वो हमें दिखाएं। वो साथ साथ इमाम हम्बल की तकलीद भी करते हैं, सही है, साथ इमाम शाफी की फिर पूरी तकलीद करते हैं। लेकिन आप लोग जो इधर पाकिस्तान या इंडिया के गए हुए हैं ना, तो वो कोई अद्धा तितर अद्धा बटेर वाला साहब है। तो हाँ जी, देखें अभी रही बात ये वाली जो आप कह रहे थे तितर बटेर वाली, इधर भी कुछ लोग करते हैं कुछ लोग नहीं करते, ठीक है। इधर भी कोई ऐसा वैसा मसला नहीं करता, कोई बहस नहीं करता। अभी ऐसा है, मेरे पास वैसे भी मेहमान आए हैं, मैंने पहले अर्ज की थी मैं थोड़ी देर के लिए आया हूँ मुख्तसर टाइम के, तो अभी ये आप डिबेट शुरू कर देंगे और इसके ऊपर जीरा करेंगे, उतना मेरे पास वक्त नहीं है। मैं पहले कहा है कि मेरे पास मैंने तो बस नहीं, मैं तो बस अच्छा बात सुने राजपूत जी शाह जी, महमूद बैठा हुआ है जी उस्ताद मोहतरम। जी यार, बंदे भी इधर भी इतनी लंबी चौड़ी तादाद आ गई है। इमादुल इस्लाम साहब भी आ गए हैं। इमादुल इस्लाम साहब क्या हाल है? जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम शाह साहब, आप म्यूट क्यों कर देते हैं? ये क्या हो गया है इमाम साहब? मैं अभी वैसे ही थोड़ी देर के लिए आया हूँ यार, इतने काम टुरी जाता है पिया, काम नवा ही कट्ठा खुल रहा है पिया, और मैं सिर्फ 5 मिनट के लिए आया था। तो रब रखा, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं, जल्द मिलते हैं। तो मुझे फॉलो कर लें, जल्दी फॉलो कर लें भाई, मैं फिर कॉल काटने लगा हूँ।
ਕਾਲ ਕਾਟਨੇ ਲੱਗੋ ਬਲਕਿ ਇੰਜ ਕਰੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਟਿਕਟਾਕ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਰਹੋ ਮੁੰਡੇ ਮਹਮੂਦ ਜੀ ਉਸਤਾਦ ਮੈਂ ਮਾਈਕ ਆਪਣਾ ਮਿਊਟ ਕਰ ਲੈਣਾ ਵਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਭਗਤਾਓ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਜੀ ਉਸਤਾਦ ਠੀਕ हो गया ठीक हो गया चलो फिर पार्टी शुरू करो भाजी आप बैठे हुए नीचे तो कॉल पे आ सकते हैं अच्छा मैं एक एक करके कॉलर ले रहा हूँ जी फ़कर साहब अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं राजपूत भाई? जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी जनाब। अच्छा यार वो मेरा सवाल ये था छोटा सा, जी अगर कोई बंदा मुस्लिम में प्योर मतलब ख़त्म नबूवत का अकीदा रखता है जी और कादियानियों से घेर कर मतलब के मर्ज़ई कर देते हैं, समझ रहे हैं मेरी बात? जी मतलब उसने अपना असली अकीदा खो दिया और फिर से वो अगर तौबा करना चाहे तो उसकी तौबा कबूल होगी? उस्ताद मोहतरम आप मौजूद हैं तो इस सवाल का बेहतर से जवाब दे सकते हैं। जी जी, मैं वैसे मैसेजेस कर रहा था आपको कि आप उठा लें। चलें मैं आपका ये सवाल लिख लेता हूँ, मैं आपसे जो है ना आप मुझे फॉलो कर लें, दोबारा जब लाइव सेशन होगा तो मैं उस्ताद मोहतरम से पूछ के आपको इसका जवाब जो है ना मुदल्लल जवाब मैं आपको दे दूँगा, ठीक है? चलें, बेहतर हो गया माशाल्लाह। जी जनाब बहुत शुक्रिया। बाबा जी कॉल पे आ जाओ। जी राजपूत भाई, मुफ्ती साहब ने क्या बोला, मैं एक्चुअली मेरा कॉल आ गया। अच्छा ये भाई पूछ रहे थे कि वालेकुम सलाम, एक मिनट जनाब माइक म्यूट कीजिएगा। ये भाई पूछ रहे थे कि एक अगर मुसलमान है उसको अगर कादियानी मर्ज़ई में कादियानी कर दिया तो दोबारा उसकी तौबा का क्या कबूल हो जाएगी या? वही है, तो वो मुफ्ती साहब ने इसके पहले भी वो बयान दिया था उन्होंने कि उसको जिस तरह मुसलमान करते हैं ना गैर मुस्लिमों, ऐसे मुसलमान करना है, प्लस उसको जो है ना ये डालना है, लाना डालना है कादियानियों पे। जी यही है तरीका। अब वही है ना कि अगर वो सच्चे दिल से सच्ची नीयत से तौबा करे तो अगर फिर दोबारा से वही काम, हाँ हाँ वो वही है, पहले वो तौबा करे, फिर वो लानत डाले कादियानियों पर, उसके मतलब वो गुलाम अहमद पर, उसके बाद फिर जिस तरह मुसलमान करते हैं उस तरह उसको मुसलमान किया जाए। जी अच्छा जी जनाब नए कॉलर हैं हमारे साथ। बाबा साहब क्या हाल है जनाब? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, आप कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी जनाब। अच्छा मेरा मुफ्ती साहब से तकरीबन सेम ही सवाल है जो अभी किया है एक भाई ने। एक बंदा अगर बात करते करते उससे कोई गुस्ताखी हो जाए, वो उसका यानी कि इरादा ना हो लेकिन गलती से उससे मुंह से कोई गलत बात निकल जाए और फिर वो पब्लिकली आके माफ़ी भी मांगे, और क्योंकि उससे वो गलती से हुआ था तो वो माफ़ी मांगे, तो क्या उसकी माफ़ी कबूल हो जाएगी? अच्छा वो आपको जो जवाब दिया गया था उसमें ही आपका जवाब मिल जाएगा। अगर कोई बंदा गलती से बोलता है तो उसकी पकड़ तो नहीं होती है, लेकिन बेहतर यही है कि वो तजदीद ईमान कर ले, मतलब तौबा करके फिर से जो है ना कलमा शरीफ पढ़ ले, तो वो बेहतर तरीका है, ठीक है ना। और बाकी डिटेल में आपको मुफ्ती साहब जब रहेंगे बोर्ड में तो वो आपको जवाब दे देंगे, लेकिन तरीका यही है कि अगर किसी ने गुस्ताखी कर दी वो अल्लाह के सामने या आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, तो वो पहले तौबा कर ले। अगर मतलब लोगों के सामने किया उसने कोई गुस्ताखी तो लोगों के सामने वो तौबा करे और उसके बाद जो है वो तजदीद ईमान करे, ठीक है ना। यह है तरीका, और बाकी डिटेल में आप मुफ्ती साहब जब आएंगे तो उससे आप गुफ्तगू कर लीजिएगा। जी उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। जी जवाब मुझे मुफ्ती साहब से चाहिए था, क्योंकि असल में मुफ्ती साहब अभी जो है ना कुछ मसरूफ़ हैं, तो इंशाल्लाह आप फॉलो कर लें। दोबारा आप मुफ्ती साहब आएंगे इंशाल्लाह, आपका नाम मैंने लिख लेता हूँ। जब मुफ्ती साहब आएंगे तो मैं उस्ताद मोहतरम से पूछ के मैं आपको जो है ना दोबारा इस बात का जवाब उस्ताद मोहतरम से पूछ के दे दूँगा।
باقی جیسے محمود بھائی نے بتایا نا کہ اللہ اعلان توبہ کر کے اگر غلطی سے ہوا ہے تو پھر اللہ اعلان توبہ کر کے رجوع کر لے اللہ کی طرف، یعنی کہ دوبارہ تجدید ایمان کر لے. باقی مزید اگر آپ کو کوئی ڈیٹیل سے جواب چاہیے تو وہ انشاءاللہ استاد محترم آپ کو دے دیں گے. جزاک اللہ. جی وہ بات صحیح ہے، لیکن کیونکہ ہم نے اپنے معاشرے میں دیکھا ہے کہ کوئی بڑی پرسنالٹی اگر اس کے منہ سے غلطی سے کوئی ایسے الفاظ نکل جائیں اور وہ ویڈیو میں ریکارڈ ہو جائیں اور بعد میں وہ ویڈیو پہ ہی آ کے دوبارہ معافی مانگے، پھر بھی لوگ ان کو معاف نہیں کرتے اور پھر بھی ان پہ لعن طعن کرتے ہیں. وہ پبلکلی آ کے معافی بھی مانگے پھر بھی اس کو چھوڑتے نہیں ہیں، قتل کی دھمکی، مارنے کی دھمکی. وہ بھائی سن لیجیے، آپ کا کام تھا وہ ویڈیو بنا کے اگر ہم سے غلطی ہو گئی تو آپ بیان کر کے رجوع کرنا آپ کا کام تھا. لوگوں کی تنقید کو خیال پر رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. بس آپ کا کام یہ، اگر آپ مطلب کسی سے بھی اگر غلطی ہو گئی، اس نے ویڈیو میں غلطی کر دیا تو وہ ویڈیو بنا کے وہ رجوع کر لے، بس اتنا آپ کے لیے کافی ہے. کوئی دھمکی دے تو وہ قابل قبول نہیں ہے. تو ایسے تو عالموں سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں تو وہ رجوع کر لیتے ہیں، انہوں نے رجوع نامہ توبہ نامہ لکھ کے وہ کر لیتے ہیں. یہی طریقہ ہے ہمارا. باقی آپ کو کوئی بھی ایسا مطلب کانفیڈنسلی آپ کو کوئی کانفیڈنس کے ساتھ نہیں بولے گا کہ فلانا بندہ اگر آپ کے خلاف ہے تو وہ اس بات سے جو ہے نا مطلب آپ نے جو توبہ کیا اس کے نزدیک توبہ قبول نہیں ہوتے نا. توبہ تو اللہ کے نزدیک قبول ہوتی ہے. تو آپ کا اس سے مطلب ہی نہیں ہے. آپ کا اس سے مطلب ہی نہیں ہے. آپ نے اللہ کے سامنے رجوع کرنا ہے، توبہ کرنا ہے. تو بندہ اگر ناراض ہے تو اس کو ہونے دیجیے، اس سے کیا مطلب ہے آپ کو اللہ کے رسول کی اطاعت کا فرمان دیا گیا ہے. ٹھیک ہے نا، آپ اپنا رجوع کر لیں انشاءاللہ. باقی کوئی بھی اگر نہیں مانتا اللہ سے رجوع کر کے اللہ پہ چھوڑ دیں بس. بندوں سے بندوں سے کیا مطلب ہے آپ کا؟ نہیں، بندے سے ہمارا معاشرہ تھوڑا اتنا بگڑ گیا ہے کہ وہ تو چھوڑ دیں. وہ معاشرہ جو بگڑ گیا وہ لا علمی کی وجہ سے ہے. علم والے ایسا نہیں کرتے ہیں. جن کے پاس تھوڑی سی علم ہوتی ہے وہ یہی کرتے ہیں، اگر رجوع نامہ مل جائے تو اس بات کو وہ مٹا دیتے ہیں. ایون ہم نے اپنے سے الگ جو مختلف فکر ہیں انہوں نے بھی غلطیاں کی، اگر رجوع کرتے ہیں تو ہم وہ ذکر ہی نہیں کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ غلطیاں کی اپنے ویڈیو پہ. اینی آپ کو میرے حساب سے جی تھینک یو سو مچ. جی جزاک اللہ بھائی، بہت شکریہ. بہت شکریہ. ابھی نئے کالر لیں گے، آپ نیچے تشریف رکھیے. جی صحیح ہے. اچھا بھائی، سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ ابھی جو کسی نے اس طرح سے شرعی یا فقہی سوالات کرنے ہیں ان کو ابھی جو ہے نا آپ سکپ کر دیجئے، کیونکہ ٹاپک جو ہمارا مرزا غلام قادیانی اور مرزا انجینئر جو ہے نا ان دونوں کے رد کے بارے میں، ان دونوں کے دجل و فریب کے بارے میں. جی کیا نام ہے جی آپ کا؟ ہادی صاحب. نیچے اتارا اس کو، نیچے اتار دیا. کسی نے انجینئر مرزا علی اور مرزا قادیانی کے دجل اور فریب کے بارے میں بات کرنی ہے تو دعوت گفتگو ہے. باقی اگر کسی نے کوئی سوالات یا اس طرح کے شرعی یا فقہی سوالات کرنے تو معذرت. اچھا یہ نیچے جا کے نا اب دانت نکال رہے ہیں، بڑا انہوں نے کام کیا ہے. جن کے ماننے والے ہیں جی کہتے ہیں جی انہوں نے ہمیں سیدھی راہ دکھائی ہے، یہ انہوں نے سیدھی راہ دکھائی ہے جی ان کو. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بھائی جان کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ زاجِ گرامی ٹھیک ہے جناب کے؟ جی الحمدللہ. یار میں نے آپ سے ایک گزارش کرنی تھی. میں نے مفتی صاحب کو جو اکاؤنٹ ہے وہ تو فالو کر لیا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. تو دوسرا میں نے یہ ریکویسٹ کرنی، آپ نے بڑا اچھا ماشاءاللہ پروگرام کیا ہے کہ لوگ اپنے جو مسائل ہیں وہ کھل کے بیان کر سکتے ہیں، آپ سے جواب لے سکتے ہیں سنت و قرآن کے مطابق. بہت مہربانی آپ کی، آپ نے بہت اچھا کام شروع کیا. جزاک اللہ خیر، اللہ پاک آپ کو بہت زیادہ دے. تو ایک چھوٹا سا میٹر تھا وہ آپ سے ڈسکس کرنا تھا. یار میں نا اکیلا آدمی ہوں، میں اکیلا آدمی تھا تو میری بیٹی کی شادی تھی. کیا نام ہے؟ اشفاق صاحب معذرت کے ساتھ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. میں نے جیسے کہ پہلے بھی گزارش کی ہے کہ مرزا انجینئر اور مرزا قادیانی کے بارے میں اگر کوئی بات کرنی ہے تو ہم کر سکتے ہیں. باقی اگر آپ کو کوئی دیکھیں فقہی یا کوئی شرعی مسئلہ یا کچھ ہے تو آپ اپنے قریبی کسی بھی دارالافتاء یا اپنے قریبی کسی بھی مستند عالم کے ساتھ کانٹیکٹ کر لیجیے، وہ آپ کو اس کا بہتر اور اچھا جواب دے دے گا. کیونکہ ہر ملک میں قانون بھی ڈیفرنٹ ہوتے ہیں اور قانون کے ریلیٹڈ بھی کچھ باتیں ہوتی ہیں ایسی جو دیکھنی پڑتی ہیں وہ سب کچھ. تو یہ آپ کو بہتر رہے گا کہ
کہ آپ اپنے قریبی کسی دارالفتہ یا پھر کسی اپنے قریبی مستند عالم سے آپ اس بارے میں بات کیجیے. جی ٹھیک جی جزاک اللہ, بہت شکریہ جناب. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی جناب خاور صاحب. جی خاور صاحب بولیے. جی السلام علیکم. وعلیکم. جی جناب. کیسے ہیں بھائی؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ الحمدللہ. جی اور آپ کیا حال چال آپ کا؟ ٹھیک ٹھاک ہیں سب؟ خیریت ہے؟ جی جی الحمدللہ, اللہ کا احسان. تو سر آپ تھوڑا سا بتا دیں, گفتگو کر رہے ہیں ان کی جنہیں مرزا صاحب کے بارے میں ہم گفتگو کر سکتے ہیں. جی جی, آپ اگر مرزا صاحب کے اسٹوڈنٹ ہیں تو تب بھی بتا دیجئے, اگر ان کا آپ رد کرتے ہیں تب بھی بتا دیجئے کہ آپ ان کے بارے میں کیا آپ کیا رائے رکھتے ہیں, یعنی کہ آپ ان کو کیا سمجھتے ہیں کہ وہ ان کے اسٹوڈنٹس کی طرح کہ وہ بھی علی بھائی قرآن و حدیث سے بات کرتے ہیں یا نہیں. میری ایک گزارش ہے, جو جتنے بھائی یہ دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں, میں جنہیں مرزا صاحب کو ایک آپ کے تھرو ان کی اس لوگوں کے تھرو جو آپ کا ان کا چینل ہے, آپ اس کے اسٹوڈنٹ ہیں, ان کے تھرو میں ان کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. تھوڑی سی میری ایک بات ہے کہ آپ ایک جو ہے نا آپ اپنا پہلے موقف دے دیں نا, آپ انجینئر کو کیا سمجھتے ہیں؟ میں کہتا ہوں آپ انجینئر مرزا صاحب کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اعلیٰ یاری صاحب کے پاس آپ جو ہے نا آدھا گھنٹہ بیٹھ جائیں, ان سے کوئی گفتگو کر لیں دینی بات میں. اعلیٰ یاری صاحب ٹھیک ہے, وہ جانتے بھی ہیں بالکل, وہ گفتگو بھی نہیں کرتے, وہ آتے ہیں یعنی کہ وہ تو ان کے سامنے کوئی اس طرح کا بیٹھ بھی نہیں سکتا. اعلیٰ یاری صاحب کا یہ پیغام ہے کہ آپ خاور صاحب ہم انجینئر کے کوئی اسٹوڈنٹ نہیں ہیں, ہم خود اس کا رد کرنے کے لیے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, ہم لعنت بھیجتے ہیں اس مرزا انجینئر کا قذاب پہ, تو باقی آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے. میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اعلیٰ یاری صاحب ہمارے نہیں, ادھر کوئی بھی ادھر ہم میں سے ہمارے تو اس نے نمبر سب کچھ ہمارے جتنے بھی استاد محترم ہیں یا جتنے بھی ہمارے دوسرے بھائی ہیں ان کے نمبر اس نے بلاک کیے ہیں, وہ تو بات کرنا ہی نہیں چاہتا. استاد محترم تو اس کے گھر تک گئے ہیں, آگے سے اس نے اپنی وائف کو باہر بھیجا, کہتا ہے بولو میں نہیں بات کرنا چاہتا. یہ تو حال ہے اس بندے کا. ہاں بس وہ یہ جو ہے نا انجینئر مرزا صاحب کو میرا پیغام ہے, شاید ان کے بندے سن رہے ہوں گے 50-50. ٹھیک ہے, بہت شکریہ بھائی. دوسرے لوگوں کو لے لیں, مزید کالر لے رہے ہیں, آپ نیچے تشریف رکھیے. جزاک اللہ آپ کی تشریف آوری کا, بہت شکریہ. جی کیا نام ہے ان کا؟ اچھا چلے گئے. اصل میں مفتی صاحب گئے, لیکن وہ باپ بیٹوں والا تصویر لگانا تھا اس میں روڈ میں, وہ میں بھی لگا دوں لیکن وہ ہے نا بڑا نہیں ہو پائے گا اسکرین, وہ اس لیے جو ہے اسٹوڈنٹ بھاگ جا رہا ہے. ایسے ہی. جی جناب سعید صاحب. جی السلام علیکم. جی وعلیکم. ہاں جی, میں آنی ہے لائیو شروع کی تھی, تو کی ٹاپک آئی گا؟ جی جناب ٹاپک مرزا غلام قادیانی تے مرزا غلام انجینئر قادیانی دے متعلق ہے جناب. چلو میں سن رہا پھر کہ سوال ہے تو حاضر ہو جاؤں. جی جناب میں سن رہا جی کہ سوال ہوا تو میں حاضر ہو جاؤں گا. آپ اپنے کوئی رائے کا اظہار کر دیجئے کہ آپ ان دونوں کو سمجھتے کیا ہیں, ان دونوں کے بارے میں آپ کا کیا موقف ہے؟ میں تو مرزا غلام احمد کا ماننے والا ہوں. کیا فرمایا آپ نے؟ میں نے کہا میں تو مرزا غلام احمد کا ماننے والا ہوں. اچھا, مرزا قادیانی صاحب کے ماننے والے ہیں. جی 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 جی, بہتر ہو گیا. ایسا ہی ہے نا, آپ قادیانی ہیں نا, مرزئی ہیں نا؟ جی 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 جی. اچھا جناب, یہ آج کا جو ٹاپک تھا بیسیکلی وہ یہ تھا کہ چندے کے بارے میں,
تو مجھے یہ آپ کے جو وہ مفتی مبشر کالو صاحب ہیں جو آپ کے مربی صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں جی کہ قبر میں جو ہے نا 2 سوال کیے جائیں گے کہ ایک تم نے چندہ دیا اور دوسرا کہ تم نے تبلیغ کی. تو فرشتوں کو جب کوئی احمدی کہے گا جی چندہ بھی دیا تبلیغ بھی کی تو فرشتے کہیں گے لے جاؤ اسے جنت میں. تو مجھے وہ شریعت میں سے وہ کوئی ایسا کسی حدیث سے یا قرآن کی وہ آیت دکھا دیں جہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ چندہ دینے سے جناب انسان جنت میں جائے گا. تو مجھے یہ ذرا تھوڑا سا بتا دیں آپ. ہو سکتا ہے میں بھی اسی تلاش میں ہوں کہ مجھے بھی جنت مل جائے، تو میں بھی ہو سکتا ہے کوئی دیکھ کے تو شاید جنت میں چلا ہی جاؤں. نہیں تو چندے کا جو ہمارا سلسلہ ہے وہ تو ایسے ہے کہ ہم جو بھی چندہ اکٹھا ہوتا ہے اس سے غریبوں کی مدد کرتے ہیں. آپ غریبوں کی مدد کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا تو کون جائے گا؟ جناب آپ کے 40 چندوں کی لسٹ میرے پاس پڑی ہوئی ہے. ایسی بات نہ کریں کہ غریبوں کی مدد، کوئی غریبوں کی مدد نہیں ہوتی. یہ جو چندہ سارا یہ جاتا ہے جی مسرور ہاؤس جو 25 ملین پاؤنڈ کا UK میں گھر بنا ہے نا، یہ سارا ادھر جاتا ہے. یہ مرزا خاندان کی جو ہے نا ایک عیاشی کے لیے یہ سارا چندہ گٹھا کیا جاتا ہے. اور جلسہ سالانہ، جلسہ لجنہ، جلسہ پتہ نہیں مدفین بہشتی مقبرہ چندہ، یعنی کہ ہر بات پہ چندہ پہلے ہے. چندہ دو گے تو تم جماعت میں رہ سکتے ہو. آپ کی جیب میں سے تو کچھ نہیں جا رہا نا، وہ تو جو ان کے ماننے والے ہیں اپنی خوشی سے دیتے ہیں. جی ہماری جیب سے کچھ نہیں جا رہا. ہم وہی لوگوں کو جو بیچارے معصوم لوگ انہوں نے اپنے کلٹ میں پھنسائے ہوئے ہیں، ہم ان کو یہی بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ صرف اور صرف چندے کی گیم ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. یہ کوئی دین اسلام کا پرچار نہیں کر رہے، نہ ہی ان کا کوئی اسلام سے لینا دینا ہے، نہ ہی یہ مسلمان ہیں. چلیں آپ کی سمجھ ہے، میری اپنی سمجھ ہے. ہم تو اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں اور ہم ہیں مسلمان، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. کس بیس پہ آپ اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہے ہیں؟ آپ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو آخری نبی مانتے ہیں؟ جی مانتے ہیں. پھر مرزا غلام قادیانی کو آپ کیا مانتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں اس کو؟ ہم ان کو مسیح موعود مانتے ہیں. اچھا مسیح موعود کس بیس پہ مانتے ہیں آپ ان کو؟ اسی بیس سے مانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آخری زمانے میں. سر آپ کے جو مرزا صاحب ہیں ان کا یہ بیان ہے، ان کی کتاب کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ میرا مسیح موعود ہونے کا دعویٰ قرآن اور میرے الہامات ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اب جی آپ کے مرزا صاحب کہتے ہیں جی میرا مسیح موعود ہونے کا جو دعویٰ ہے جو اس کی بنیاد قرآن اور میرے الہامات ہیں. میرے بھائی یہ بھی انہوں نے فرمایا ہوگا، لیکن آپ کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے نا، انہوں نے تو بڑی جگہ بھی اور بھی بہت کچھ فرمایا. آپ سارا کچھ پڑھتے نہیں ہیں، صرف 1-2 چیزیں اٹھا کے تو آپ آ جاتے ہیں. جی ہم دیکھیں بات پتہ ہے کیا، میں آپ مجھے فالو کر لیں. اگر آپ کو اس موضوع پہ بات کرنی ہے تو اس موضوع پہ بھی آپ سے میں بات کر لوں گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو میں سیدھی بات میں فی الحال جو ہے نا ٹاپک سے نکلنا نہیں چاہ رہا. ہمارا اصل میں ٹاپک آج تھا چندے والا، ٹھیک ہے؟ تو یہ آگے پھر بات جو ہے نا کھلتی دور تک نکل جائے گی. باقی آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو پھر آپ کے جو جن کو آپ مسیح موعود مان کے بیٹھے ہیں یا تو پھر وہ جھوٹے ہیں، کیونکہ انہوں نے تو کہا جی میری بنیاد جو ہے وہ قرآن اور میرے الہامات ہیں. انہوں نے تو حدیث کا صریحاً نعوذ باللہ گستاخی کیا. کہتے ہیں جی میں تو حدیث کو ردی کی ٹوکری میں پھینکتا ہوں نعوذ باللہ. تو پھر آپ تو حدیث کی بنیاد پہ تو بات کر ہی نہیں سکتے، آپ کا تو جواز ہی نہیں بنتا بات کرنا، کیونکہ آپ کے جو مسیح موعود جن کو مان کے بیٹھے ہیں یہ تو ان کے الفاظ ہیں، یہ ہمارے الفاظ نہیں ہیں. یہ جو ردی کی ٹوکری والا بھی آپ نے کہا ہے، یہ ان حدیث کے بارے میں فرمایا. جناب میں آپ کو یہاں پہ سارے حوالے لگا کے دے دوں گا، پھر آپ خود ہی فیصلہ کر لینا کہ آپ کس کلٹ میں پھنسے ہوئے ہیں. اور دوسری چیز یہ فی الحال وہی بات آ جائے گی کہ باتیں ایسے کھلتے دور تک ٹاپک نکل جائے گا. میں صرف اور صرف آج کا جو ٹاپک ہے چندے والا، میں یہاں تک رہنا چاہ رہا ہوں. مجھے یہ بتائیے کہ بہشتی مقبرے میں آپ چندہ دیتے ہیں دفن ہونے کے لیے یا نہیں دیتے؟ بہشتی مقبرے میں دفن ہونے کے لیے چندہ دیتے ہیں؟ جی جناب، وہ منتھلی کوئی فیس ہے. فیس نہیں ہے بھائی میرے، وہ ہر کوئی اپنی خوشی سے دیتا ہے. نہیں وہی نا، مجھے وہ بتائیں کہ یہ کدھر لکھا ہوا ہے کہ جنت میں جانے کے لیے جناب چندہ دیا جائے. میرے پاس آپ کے چندوں کی لسٹ پڑی ہے، کم سے کم میرے پاس 40 چندے نا آپ کے، ان کی لسٹ پڑی ہوئی ہے. 40 سے چھوڑ کے 50 ہوں، کوئی بھی کسی سے زبردستی سے نہیں لیتا، سب اپنی خوشی سے دیتے ہیں. آپ سر جو آپ کا یہ کلٹ ہے قادیانیت، اس میں وعدہ لیا جاتا ہے چندے کا. وعدہ تو نماز پڑھنے کا بھی لیا جاتا ہے.
हम बात किसकी कर रहे हैं? चंदे की। ये फिर मैं वही कह रहा हूँ ना, नमाज और ये सारी चीज़ें फिर दूर का टॉपिक निकल जाएगा। मैं कहता हूँ सिर्फ जो टॉपिक चल रहा है चंदे वाला, इसी पे रहते हैं ताकि बात जो है ना एक सर्कल में हो जाए। ये बातें अगर मजीद आपने करनी है कोई मसला नहीं, आप फॉलो कर लीजिए, मैं भी आपको फॉलो कर लेता हूँ। मजीद इस मौजू पे भी आपसे बहस हो जाएगी, कोई मसला नहीं है। लेकिन फिलहाल जो बात चल रही है चंदे की चल रही है, तो चंदे की मुझे ये बताएं कि कौन सा ऐसा मजहब है कि हम मुसलमान हैं, ठीक है, हमें छोड़ दो, तुम क्रिश्चियनिटी देख लो या कोई भी और मजहब देख लो, कोई ऐसा मजहब नहीं है कि जो इस बात पे वादा ले कि जी तुम हमारे मजहब में आ सकते हो तो तुम्हें चंदा भी देना पड़ेगा, इतनी फीस है तुम्हारी। ये आपकी मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की जो है ना रूहानी डिज़ाइन, उसके अंदर भी ये लिखा हुआ है कि तुम्हारी जो महाना इतना तुमने चंदा देना है, परसेंटेज लिखी हुई है। कितनी परसेंटेज लिखी हुई है? महमूद भाई आपके पास हवाला पड़ा हुआ है? नहीं, मेरे पास वो हवाला नहीं है। कौन सा हवाला चाहिए आपको? ये चंदे का जो मिर्ज़ा कादियानी ने नहीं, वो मेरे पास नहीं है। 2% है या 10% पड़ा हुआ है? नहीं, वो मेरे पास नहीं है। एक मिनट। अच्छा, जितनी देर में आप हवाला ढूंढ रहे हैं, मेरा एक सवाल था। हाँ जी, फरमाइए क्या सवाल करना चाह रहे हैं? रिजवान वो भी तो कुछ मार के जाता है। आ जाने दीजिए राजपूत भाई को, उसके बाद सवाल कर लीजिएगा आप। ओके, हेलो राजपूत भाई। जी महमूद भाई एक मिनट मुझे जरा दीजिए। ये कौन है रिजवान? नीचे कौन कॉल के लिए बोल रहा है? चले गए? चले गए वो। राजपूत भाई कहाँ गायब है? छोड़ दिए, वो चला गया बंदा। मैं उस्ताद मोहतरम को मैसेज करने गया था कि मेरी स्क्रीन बड़ी कर राजपूत दीजिए। भाई कहाँ गायब है? छोड़ दिए, वो नहीं, मैं आ गया हूँ। मैं उस्ताद मोहतरम को मैसेज करने गया था कि मुझे मेरी स्क्रीन जो है ना वो आप बड़ी कर दीजिए। और अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी।
مولوی صاحب میرے کچھ سوالات ہیں نماز کے حوالے سے. ایک کام کرو نوید، جو پینل بھائی نماز کے حوالے سے سوالات آپ اپنے پاس کے کوئی عالم دین سے پوچھیے گا تو وہ بہتر جواب دیں گے نا. آپ کہاں پہ رہتے ہیں آپ؟ میں مدینہ پاک میں رہتا ہوں. مولوی صاحب تو اہل سنت جماعت سے تعلق ہے میرا. فیروز میں کیا لکھا ہے وہ؟ اہل سنت والجماعت سے تعلق ہمارا بھی ہے الحمدللہ. فرمائیے مفتی صاحب کیا فرما رہے تھے؟ منا سکتے ہیں. میری بات اگر پازیٹیو ایسا لکھا ہے تو پھر نیگیٹو کا بھی پوچھے گا. دین سے نماز پڑھتے ہیں اور اہل سنت کی جماعت ہے ادھر نفل دین نہیں ہوتا. تو ہمارے جو مولوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ نفل دین کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. تو اس حوالے سے میں نے آپ مقلد ہیں غیر مقلد ہیں؟ یار اتنا مجھے میں اہل سنت جماعت سے ہوں یار. اہل سنت جماعت سے اہل سنت والجماعت سے تو سب لوگ ہیں. آپ مقلد غیر مقلد ہیں آپ کو نہیں پتا؟ یہ مجھے نہیں نہ پتہ. دین کی اتنی نالج نہیں ہے نا مولوی صاحب. آپ مجھے کچھ سمجھائیں گے؟ آپ کہاں سے؟ آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ میں چکوال سے ہوں. میں چکوال سے ہوں مولوی صاحب. چکوال. یہ مفتی صاحب آ گئے. مفتی صاحب ڈنگ ڈونگ صاحب آپ تھوڑا جواب دے دیں ان کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. مفتی صاحب خیریت سے ہیں؟ خیریت سب خیر عافیت سے ہیں. جی ان کو جو نماز کے مسائل ہیں ان کو تھوڑا جواب دے دیں مفتی صاحب. مولوی صاحب میرا یہ سوال آتا ہے کہ مطلب ہے نا مدینہ پاک میں نفل دین سے نماز پڑھتے ہیں. مطلب دعالین پھر اونچا سا مطلب اتنا اونچا نہیں کہتے آمین کہتے ہیں. تو اہل سنت میں یہ ہوتا نہیں ہے. تو مطلب اہل سنت کے مطلب میں سنتا رہتا ہوں مولویوں کو وہ کہتے ہیں کہ نفل دین کرنا نہیں چاہیے. یہ منع کر دیا گیا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو میں مولویوں کو کافی سنتا رہتا ہوں. مرزا کو بھی سنتا رہتا ہوں. انجیر مرزا کو بھی جیسے ڈاکٹر ذاکر نائک ہو گئے. تو وہ کہتے ہیں صحیح مسلم میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم مطلب ہے صحیح جو نماز ہے وہ نفل دین کے ساتھ ہے. تو صحیح طریقہ کیا ہے؟ میں نے وہ کون سا دین ہے؟ ایک منٹ مفتی صاحب کون سا ہے یہ؟ کیا بولا آپ نے؟ نفل دین؟ مطلب نفل دین کے ساتھ یار مدینہ نفل دین سے نماز پڑھتے ہیں. مطلب اچھا مفتی صاحب نفل دین کیا ہوتا ہے یار؟ مجھے بھی نہیں پتا یار. ابھی میں بتاتا ہوں. میں آپ کو بتاتا ہوں. جیسے مطلب سبحان ربی العظیم. مولانا سن لو میں یہ آپ کو یہ نصیحت کروں گا کہ آپ ایسے کریں جو ہے نا آپ کے آپ کدھر رہتے ہو؟ جی میں مولوی صاحب مدینہ پاک میں رہتا ہوں. مدینہ پاک میں رہتے ہو. آپ کے کتنے سال ہو گیا وہاں پر مدینہ پاک میں؟ 1 سال اور 2-3 مہینے ہو گئے ادھر. اچھا چلے تم اب جو ہے نا آپ ایسے کریں وہاں کے کوئی بھی مقامی علماء سے آپ پوچھ لیں. نمبر 1. نمبر 2 اگر کوئی آپ کو وہاں کے مقامی علماء آپ کو یوں بولے کہ نہیں نماز نہیں ہوتے آپ نہ پڑھو. اگر کہتے نماز ہو جاتے پڑھ لو. ٹھیک ہے بس بات ختم. صحیح ہے؟ ٹھیک ہے بات ختم. نہیں مولوی ایسے کیسے ہو سکتا ہے نا صحیح مسلم میں. مفتی صاحب یہ ہے انجینئر مرزا کا چیلا ہے. اب اس کو جو ہے نا اس کو لینا پڑے گا. بس انجینئر مرزا کے بارے میں اس سے بات کریں. میری بات سنیں. ہم جو امام مسلم بخاری جو ہے نا امام مسلم و امام بخاری اس میں حکم دیا گیا کہ نفل دین کے ساتھ نماز پڑھو. یہ تو امام مسلم میں ہے نا. آپ نہیں مانتے تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب کیسے ہیں؟ مدینہ پاک دوسرے حضرت ذرا 2 منٹ کے لیے میوٹ لے لیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. دوسرا ذرا میری تو سوالوں کا جواب سیاج بھائی میوٹ کریں. اچھا میں دے رہا ہوں نا صبر کریں نا. جی جی آپ مرزا انجینئر کے اسٹوڈنٹ ہیں نا آپ ان کو سنتے ہو؟ نہیں میں ویسے فالو کرتا ہوں یار. میں سب کو فالو کرتا ہوں. جیسے مطلب اہل سنت کے مطلب اہل دعوت اسلامی کے ہیں نا مطلب علماء وہ کہتے ہیں کہ نفل دین جو بس وہ نہیں کرنا چاہیے. سن لو نا مولانا. اچھا سن لو نا. میری بات سن لینا. میری بات سن لیں. محمد شہباز آرام سے بات کرو ورنہ میں نیچے اتاروں گا تم کو. آرام سے بات کرو ٹھیک ہے. مفتی صاحب جی بات مکمل کریں. آرام سے سنو. مکمل کر لیں. جی مکمل کرو جلدی مکمل کرو. جی مولوی صاحب میرا یہ سوال ہے کہ اہل سنت کے جو مولوی ہیں نا مطلب دعوت اسلامی کے وہ کہتے ہیں کہ نفل دین جو ہے وہ مطلب منع کر دیا گیا تھا. کہ جیسے شراب کا حکم مطلب پہلے حلال تھی اسلام میں پھر بعد میں حکم آیا کہ شراب حرام ہوگی. ایسے نفل دین جو کرتے تھے پہلے ہوتا تھا ابھی نہیں ہوتا تھا. تو
تو ادھر مدینہ پاک میں مطلب ہے نفل دین کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، تو ہمارے مولوی کہتے ہیں کہ نفل دین نہیں کرنا، ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی۔ اب سن لو، وہ میں نے یہ پتہ کرنا تھا کہ ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، یا یہ فرقہ واریت جو پھیلی ہوئی ہے اس کے حوالے سے۔ اچھا سن لو نا، اب مجھے ایک سوال کا جواب دو، آپ کی کیا عمر ہے؟ میری عمر 20 سال ہے۔ اچھا، تو جب سے آپ بالغ ہوئے ہو تو تب سے آپ نے، یقینی بات ہے آپ نے نماز بھی تو پڑھی ہے نا؟ نماز میں اہل سنت کی پڑھتا ہوں، مطلب جیسے اب ہم نفل دین نہیں کرتے، ادھر نفل دین کرتے ہیں۔ بات تو سن لو نا مولانا، بات تو سن لو نا، میں آپ سے 10 سوال نہیں کیا، ایک ہی سوال۔ آپ نماز پڑھتے ہو تو آپ جب پچھلے 2-4 سال، پچھلے 4-5 سال سے جب آپ نماز پڑھ رہے تھے تو آپ نے رفع الیدین کے ساتھ نماز پڑھی یا رفع الیدین نہ کرتے ہوئے نماز پڑھی؟ نفل دین کے بغیر پڑھی، ابھی بھی نفل دین کے بغیر ہی پڑھ رہا ہوں، لیکن علماء کہتے ہیں۔ بات تو سن لو نا مولانا، بات تو سن لو، میں آپ سے مولانا بات سن لو، میں آپ سے اتنا مولانا بات سن لو، مولانا محمد شہزاد صاحب میری بات سنیں، آپ مفتی صاحب آپ سے بات کر رہے ہیں، آپ کی بار بات کا جواب دیں گے۔ دیکھیں گفتگو کا معیار جتنا سوال کیا جا رہا ہے، جتنے سوال کیا جا رہا ہے اتنا ہی جواب دو۔ میں نے آپ سے یہ نہیں کہا کہ ایسا کرو ویسے کرو، ڈنگے کرو فلانے کرو، نہیں، جتنے سوال ہے اتنے جواب۔ بالکل، آپ جب بات کر لیتے ہیں مائک میوٹ کر دیں، مفتی صاحب آپ کو ہر سوال کا جواب دیں گے، ہم ادھر یہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ گفتگو کا معیار رکھیں، مہربانی ہوگی۔ انشاءاللہ، بے شک، جزاک اللہ۔ تو آپ دیکھیں انشاءاللہ میرا صرف سوال نماز کے حوالے سے ہے، کیونکہ میری مولانا بات تو سن لو نا، مولانا بات تو سن لو۔ تو پچھلے کہ میں ادھر نماز پڑھتا ہوں، ادھر مطلب ہے جو یار بات سن لو، اتار دوں گا میں بات صاحب، مولوی صاحب بات سن لو، بات سن لو، بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کیا؟ خاموشی سے بات سن لو۔ مولوی صاحب میرا یہ سوال ہے کہ جب ہم مدینہ پاک میں جاتے ہیں نماز پڑھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ پیچھے امام صاحب کے مطلب نماز پڑھتے ہیں، تو جو امام ہے وہ تو نفل دین کے ساتھ نماز پڑھاتا ہے، ٹھیک ہو گیا؟ ہم پیچھے نفل دین نہیں کرتے، نفل دین تو نہیں کرتے، ہم اہل سنت سے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ آگے نفل دین والا مطلب امام ہوتا ہے۔ میں آپ کے بات سمجھ گیا نا یار، بات سمجھ گیا، خاموشی سے بات سن لو یار، خاموشی سے بات سن لو یار، ایک ہی سوال ہے یار۔ اچھا کہ یار اتار دیا یار، عجیب آدمی ہے۔ پتا الو بول کے آ رہا ہے، آپ لفظ پہ غور نہیں کر رہے یار۔ مفتی صاحب معذرت چاہنا ہوں، میں بیچ میں بول پڑا ہوں، لیکن اس جاہل کو یہی نہیں پتا لفظ کیا ہے، آپ پھر بھی اس کے اوپر بحث کر رہے ہیں۔ وہ الو کا پٹھا تہذیب بھی نہیں جانتا، وہ بار بار سوال پہ سوال کر رہا ہے۔ اور بھائی اگلوں کو بھی تو سن لو۔ السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام، ڈنگ ڈانگ بھائی کیا حال ہے جی؟ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا کیا حال ہے؟ ابھی میں نا براڈ ختم کرنے لگا ہوں، تو راجپوت تم شروع کر لو براڈ، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، السلام علیکم۔